अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। सेहत सबसे बड़ी नेमत है, इसकी हिफाजत कीजिए। लेकिन मरीज़ के लिए सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये होता है कि आखिर वो किससे इलाज करे, क्योंकि तवील इलाज के बावजूद भी मरीज़ को फ़ायदा नहीं होता, जिनकी वजह से बीमारी और बिगड़ जाती है, अखराजात अलहदा और वक्त भी बर्बाद। नाज़रीन, आपकी इस मुश्किल का हल है मेरे पास। मुकम्मल, मुस्तकिल और बेज़रर इलाज के लिए सिर्फ एक बार सैफ दवाखाना के हुक्मात से ज़रूर मिलिए। यकीन मानिए, आप हैरान रह जाएंगे कि सैफ दवाखाना का इलाज कितना मौसर और कितना कामयाब है। मैं और मेरी फैमिली का हर फर्द सिर्फ सैफ दवाखाना से ही इलाज करवाता है। बर्रे सगीर पाको हिंद का नामवर तिब्बी इदारा सैफ दवाखाना। सैफ हेल्थ सेंटर, तारीख साज तहकीक, शानदार तशखीस, शाफी इलाज। Saif Health Center is known globally for its herbal cure. The herbal system of medicines is the mother of all systems of medicines. Best cure for all health problems. सैफ दवाखाना की तमाम अद्वियात बजरिया पार्सल मंगवाने के लिए नीचे दिए गए नंबर्स पर अभी ऑर्डर करें। 0300 980 5333, 0321 540079। नवीदे नौबहार कोर्स स्पेशल, जिंदगी का सिंगार, मर्दानगी का वक़ार। सैफ दवाखाना प्राइवेट लिमिटेड की 40 साला तहकीक का निचोड़, माजून, कैप्सूल और तिला, मुअस्सर तरीन फार्मूला, कीमती अज्जा, शानदार नताइज। नवीदे नौबहार कोर्स स्पेशल, अज़दवाजी खुशियों का अब रहे दौर हमेशा सैफ दवाखाना की जमानत के साथ। हमारी वेबसाइट को विजिट करना मत भूलिएगा, www.saifdawakhana.com। बराए राबिता 0300 980 5333, 0321 540079। अगर कोई मुझसे ये पूछे कि अच्छा, कामयाब और देसी इलाज कहाँ पर होता है, तो मैं अपने ज़ाती तजुर्बे की बुनियाद पर यही कहूँगा, सैफ दवाखाने पर। हमारा काम बहुत थका देने वाला है, जिसकी वजह से मुझे पट्ठों में खिंचाव और पूरे जिस्म में दर्द होता था। वक्त बेवक्त खाना खाने से मैदा डिस्टर्ब रहता था और जिस्मानी कमजोरी बहुत ज़्यादा हो जाती थी। आखिर मैंने सैफ दवाखाने से इलाज करवाया, जिससे मेरे जिस्म में एक नई जान आ गई। अब मैं दिन रात काम करता हूँ और माशाल्लाह फिट फाट हूँ। हदीस नबवी है कि अल्लाह ताला ने कोई बीमारी ऐसी नहीं उतारी जिसकी दवा और शफा ना उतारी हो, और इस बात का अमली सबूत हैं सैफ दवाखाना के नबाताती मुरक्कबात, जो बीमारी को जड़ से खत्म करके मुस्तकिल आराम देते हैं, और वो भी मनफी असरात के बगैर। सैफ दवाखाना के सुपर मिलन कैप्सूल्स अमराज खास के कामयाब इलाज के लिए एक नायाब तिब्बी नुस्खा है। कमज़ोरी खा कैसी भी हो, इससे यकीनी निजात हासिल करके खुशगवार और भरपूर अज़दवाजी ज़िंदगी का आगाज़ करें। इस नुस्खा बाकमाल में शामिल कीमती और मुअस्सर अज्जा मर्दाना क़ुव्वत में बेपनाह इजाफ़ा करके एसाबी निज़ाम को तक़वियत देते हैं, वजीफ़ा ज़ौजियत की तरगीब पैदा करते हैं, दिमागी कमज़ोरी दूर करते हैं, तबीयत में ताज़गी और फ़रहत पैदा करते हैं। सैफ दवाखाना के सुपर मिलन कैप्सूल्स, हमारी वेबसाइट को विजिट करना मत भूलिएगा, www.saifdawakhana.com। बराए राबिता 0300 980 5333, 0321 540079। सैफ दवाखाना के अक्सीर बवासीर कैप्सूल्स, बवासीर खूनी हो या बादी, बग़ैर इंजेक्शन और बग़ैर ऑपरेशन मुकम्मल और मुस्तकिल इलाज, नीज़ पुरानी कब्ज़ और मैदा की खराबी को भी दूर करे। सैफ दवाखाना के अक्सीर बवासीर कैप्सूल्स, खूनी और बादी बवासीर का शाफी इलाज। किसी भी अच्छी दवा के लिए सबसे अहम चीज़ जड़ी बूटियों की क्वालिटी है। अगर जड़ी बूटियाँ खालिश होंगी तो दवा मौसर होगी, वगरना दवा के बावजूद मरीज़ की बीमारी दूर नहीं होगी।
ہماری ادویات کے مؤثر ہونے کی یہی وجہ ہے کہ ہم جڑی بوٹیوں کے انتخاب میں کبھی کمپرومائز نہیں کرتے. ہم صرف اور صرف وہی جز استعمال کرتے ہیں جو بالکل خالص ہو, جس میں مٹی کنکر نہ ہو اور وہ ایکسپائر نہ ہو چکا ہو. اسی وجہ سے ہماری دوا کامیاب ہے, جو پرانی سے پرانی بیماری کو بھی ٹھیک کر دیتی ہے. عام ہربل میڈیسن میں عموماً کسی مہنگی جڑی بوٹی کی جگہ اس کا نیب البدل استعمال کیا جاتا ہے تاکہ میڈیسن کا پروفٹ مارجن زیادہ رہے. اس طرح منافع تو زیادہ ہو جاتا ہے لیکن میڈیسن کی افادیت 60% کم ہو جاتی ہے, جس کا نتیجہ مریض کو بھگتنا پڑتا ہے. سیف دواخانے کی میڈیسن میں یہ خاص بات ہے کہ ان کا نیم البدل نہیں بلکہ اصل جز ہی استعمال کیا گیا ہے, جن کے باعث یہ میڈیسن عارضی آرام کی بجائے مستقل اور مکمل آرام دیتی ہے. میں ایک ماڈل گرل ہوں. میری خوبصورتی ہی میری کامیابی ہے اور میری خوبصورتی کو اجاگر کیا ہے سیف دواخانہ نے. مجھے وہ دن یاد ہے جب آڈیشن میں مجھے ریجیکٹ کیا گیا تھا, مگر یہیں سے میری کامیابی شروع ہوئی کیونکہ مجھے مل گئی وہ ٹریٹمنٹ جس میں میری خوبصورتی کا راز چھپا تھا. آج ہر جگہ میرے چرچے ہیں. یہ سب ہے سیف دواخانہ کا ٹریٹمنٹ. تھینک یو سیف دواخانہ. اکسیر جریان احترام کیپسولز. سیف دواخانہ کے ماہرین طب کا تیار کردہ یہ تیر بہدف نسخہ جریان اور احترام کے اسباب کو دور کرنے میں مؤثر ترین ہے. مادہ حیات کو گاڑھا کر کے غیر طبعی اور غیر ارادی اخراج کو روکتا ہے. مادہ تولید کی کمی کو پورا کرتا ہے. پرانے سے پرانے جریان احترام صورت انزال اور ذکاوت حس کے لیے مکمل اور کامیاب دوا ہے. اکسیر جریان احترام کیپسولز. ہماری ویب سائٹ کو وزٹ کرنا مت بھولیے گا www.saifdawakhana.com. برائے رابطہ 0300 980 5333 0321 540079. کچھ عرصے سے مجھے ایسی بیماری ہوئی جس سے میرا سارا جسم سوکھ گیا. چہرے کی ہڈیاں نکل آئیں, آنکھوں کے گرد ہلکے بن گئے, کمر اور ٹانگوں میں درد, تھکن, کمزوری اور ڈپریشن نے مجھے بوڑھا بنا دیا. بہت دوائیاں لی, کچھ نہیں ہوا. پھر میں نے سیف دواخانے سے علاج کروایا اور اب ہوں ایک دم فٹ. سیف دواخانے کا ہربل ٹریٹمنٹ اعصابی کمزوری, پٹھوں کا کھچاؤ اور ڈپریشن دور کرے. کمزور جسم کو سڈول بنائے. شوگر اور ڈھلتی عمر کی کمزوری میں وہ قوت کہ زندگی پربہار ہو جائے. ہر دوا اور علاج سے مایوس مریض صرف ایک بار. شاہی طلا. سیف دواخانہ کا شاہی طلا دور حاضر کے سائنسی طریقہ کے مطابق تیار کیا جاتا ہے. اس میں شامل انتہائی قیمتی اجزاء عضو خاص کی رگوں اور پٹھوں کے جملہ نقائص, چاہے وہ غلط کاریوں, کثرت جمع, جریان احترام یا بڑھاپے کی وجہ سے ہوں, دور ہو جاتے ہیں. شاہی طلا عضو خاص کی کجی, لاغری اور کمزوری کے لیے نہایت مؤثر ہے. ہماری ویب سائٹ کو وزٹ کرنا مت بھولیے گا www.saifdawakhana.com. برائے رابطہ 0300 980 5333 0321 540079. سیف دواخانہ کے شاہی کیپسولز اور شاہی طلا پیش ہے اب شاندار بچت آفر میں. قیمت صرف 1499 روپے. اکثر لوگ مجھ سے یہ پوچھتے ہیں کہ تم اتنے سلم اور ایکٹیو کیسے ہو, یہ چستی اور پھرتی تم میں کیسے آتی ہے, تم اتنا کام کیسے کر لیتے ہو. میرے بہنت براؤ, ذرا نیڑے نیڑے آؤ. آج میں تمہارے سامنے وہ راز کھولنے لگا ہوں. مجھے جب بھی کوئی پرابلم ہوتی ہے میں سیف دواخانے سے علاج کراتا ہوں, اس سے میں تندرست اور توانا رہتا ہوں. میں جھوٹ نہیں بولتا, بہت لاجواب علاج کرتے ہیں. صحت بھری زندگی کے لیے سیف دواخانہ. نوید نوبہار کورس. زندگی کا سنگھار, مردانگی کا وقار. سیف دواخانہ پرائیویٹ لمیٹڈ کی 40 سالہ تحقیق کا نچوڑ. معجون, کیپسول اور طلا, مؤثر ترین فارمولا, قیمتی اجزاء, شاندار نتائج. نوید نوبہار کورس.
अज़दवाजी खुशियों का अब रहे दौर हमेशा सैफ दवाखाना की जमानत के साथ। हमारी वेबसाइट को विजिट करना मत भूलिएगा www.saifdawakhana.com। बराए राबिता 0300 980 5333 0321 540079। आला तिब्बी औसाफ की हामिल मिसाली इलाज का बर्रे सगीर पाको हिंद का नामवर तिब्बी इदारा सैफ दवाखाना, जिसको ये एजाज हासिल है कि न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि यूरोप और मशरिक वस्ता के सैकड़ों मरीज इस इदारे से इलाज करवाने के बाद बहुत सी मौलिक बीमारियों से निजात हासिल कर चुके हैं। सैफ दवाखाना की तमाम अद्वियात बजरिया पार्सल मंगवाने के लिए नीचे दिए गए नंबर्स पर अभी ऑर्डर करें 0300 980 5333 0321 540079।